जी देख सकते हैं इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा मनसूख होने के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीगल टीम यहाँ पहुँच चुकी है। शुएब शाहीन इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुँच चुके हैं। ये सूरत हाल से आपको आगाह करते चलें कि जैसे ही जलसा मनसूख हुआ है उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर एडवोकेट शुएब शाहीन साहब इस वक्त अदालत जो है वो पहुँचे हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट का। देख सकते हैं दरवाज़ा खुल चुका है और ये सूरत हाल है। इस वक्त शुएब शाहीन साहब जो हैं वो यहाँ पे आए हैं तौहीन अदालत की दरख्वास्त जमा करवाने के लिए। अदालत का दरवाज़ा खुल गया है और गाड़ी बिल्कुल अंदर आ चुकी है। आप ये देख सकते हैं ये रात के मनाजिर, जहाँ जैसे ही जलसा जो है वो मनसूख हुआ किया गया था उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीगल टीम यहाँ पे पहुँच चुकी है। ताज़ा तरीन सूरत हाल और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसके ऊपर जो है वो बयान दे चुकी है कि वो अब बहुत जल्द जो है वो जलसे का ऐलान बाकायदा करेगी। इस हवाले से सीनियर क़यादत की जानिब से जलसे का ऐलान कर दिया गया था। शुएब शाहीन साहब इस वक्त बाहर आ चुके हैं। अदालत का गेट भी हमने देख लिया है कि खुला है। और शुएब शाहीन साहब रात गए, इस वक्त क्या आपको लग रहा है कि अदालत खुलेगी? दरवाज़ा तो एक खुल गया है, आप तो दरख्वास्त तौहीन अदालत की कार्रवाई जमा करवाने आए हैं। देखें, हम ये समझते हैं, याद होगा आपको, पूरी कौम को याद होगा, 9 अप्रैल 2022 को रात को अदालतें खुली थी, याद है। आज भी हम उसी तरह ये चाहते हैं कि 6 मरतबा 6 रिट पिटिशन्स के ऊपर और कई दफ़ा कंटेम्प्ट के ऊपर ये डिप्टी कमिश्नर, एडवोकेट जनरल, अटॉर्नी जनरल और चीफ कमिश्नर की बिहाफ पे यहाँ अंडरटेकिंग है कि हम जलसा करेंगे। और ये तारीख डिप्टी कमिश्नर ने और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने, फेडरल गवर्नमेंट ने हमें अलाउ किया हुआ है। तो लिहाजा उसकी जो तौहीन अदालत हो रही है, हम ये चाहते हैं कि कल हमारा 4 बजे जलसा है, तो हम ये चाहते हैं कि आज रात को ही हमारी सुनवाई हो, हमें इंसाफ मिले। उसके लिए हमने अपनी भरपूर कोशिश कर रहे हैं कि हमारे साथ सोतेला सलूक ना किया जाए। देखें, आपके सामने जमात इस्लामी वाले यहाँ भी आए और 15 दिन का उन्होंने धरना दिया। TLP वाले दोस्त हमारे आए, यहाँ 6 दिन के लिए बैठे रहे और तमाम को अलाउ किया गया। 3 दिन पहले यहाँ, 2 दिन पहले रेड जोन के अंदर लोग आए और उन्होंने अपना मुजाहरा किया। देखिए, हमारा एक फंडामेंटल राइट है। अदालतें हमें ऑलरेडी हुक्म दे चुकी हैं, इनकी अंडरटेकिंग लिख चुकी हैं। तो लिहाजा ये जो कुछ तौहीन अदालत कर रहे हैं, हम उस पे आज चाहते हैं कि रात को अदालत खुले। हमारी पूरी कोशिश होगी कि आज हमारी सुनवाई हो। और एक बात वाज़े कर दूँ, इस सब कुछ फस्तायत और यजीदियत के बावजूद भी वाज़े कर देना चाहता हूँ इस्लामाबाद की एडमिनिस्ट्रेशन को, DC को, चीफ कमिश्नर को, IG को, SSP को, कि आप कानून को हाथ में ना लें। हमें कानून के मुताबिक हमारा हक है जलसा करना। फिर आप सारे दोस्तों को मैं ये याद दहानी कराना चाहता हूँ कि इस्लामाबाद में बल्दियाती इलेक्शंस हो रहे हैं। हमारा हक है कि हम जलसा जुलूस करें, वर्कर कन्वेंशंस करें, प्रोटेस्ट करें। ये अदालतें भी हमें हक देती हैं, आइन व कानून भी हमें हक देता है। तो लिहाजा ये इलेक्शन कमीशन का भी फ़र्ज़ है कि वो इनकी इस फस्तायत के ख़िलाफ़ स्टैंड लें कि आज जलसे जुलूस पे कैसे पाबंदी लग सकती है, कैसे आप वर्कर कन्वेंशन पे आप पाबंदियाँ लगा सकते हैं कि जबकि इलेक्शंस हो रहे हैं। इस्लामाबाद में इलेक्शंस अनाउंस हो चुके हैं और 28 तारीख तक नॉमिनेशन फॉर्म जमा हो रहे हैं। लिहाजा कल जलसा होगा, हर हाल में होगा, लेकिन उसके लिए हम अदालती जो तरीक़ाकार हो सकता है उसके लिए हम कोशिश कर रहे हैं। इस तरह बेतौकीरी हो रही है वो आपके सामने है। हम इसलिए अदालत के पास आए हैं, रात को भी आए हैं, सुबह भी आएंगे। कल हमारा जलसा हर हाल में होगा, पूरे पाकिस्तान से लोग आएंगे, अभी आ चुके हैं पूरे इस्लामाबाद में। और वैसे भी पंजाब, KP, सिंध, बलूचिस्तान, GB, आज़ाद कश्मीर से लोग मज़ीद आ रहे हैं। हम ये समझते हैं कि इंशाअल्लाह ताला हमारा जलसा भरपूर होगा और कामयाब होगा। शुएब शाहीन साहब रात 9 अप्रैल की रात को हमने देखा था इमरान खान की हुकूमत हटा गई थी। 12 बजे रात को अदालतें खुल गई थी। आप भी रात के इस पैर यहाँ पहुँचे हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटा रहे हैं, इंसाफ का दरवाज़ा खटखटा रहे हैं। उम्मीद रखते हैं कि अदालत खुलेगी अभी? देखें, हमें इंसाफ से उम्मीद है, इंसाफ के इंस्टीट्यूशन से उम्मीद है। सुप्रीम कोर्ट भी खुली थी, हाई कोर्ट भी खुली थी उस वक्त। ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट की ज़िम्मेदारी है कि अपने आर्डर्स को वो प्रोटेक्ट करें और अपने आर्डर्स को वो इम्प्लीमेंट कराएं। अगर वो नहीं कराएंगे तो निज़ाम इंसाफ से लोगों की उम्मीदें ख़त्म हो जाएंगी। ये एक आस और उम्मीद और एक्सपेक्टेशंस होती हैं जो अदलिया से होती हैं या इंसाफ के इंस्टीट्यूशन से होती हैं। तो इसलिए हमने बतौर एक लॉफुल सिटीज़न के और एक सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी के, एक रिस्पॉन्सिबल पार्टी के, एक
کے طور پر ہم یہاں آئے ہیں اور ہم انصاف کے راستے میں جو رکاوٹیں ہیں ہم ان کو دور کرانا چاہتے ہیں انصاف کے انسٹیٹیوشنز کے ذریعے۔ شیخ حسین صاحب آپ یہ مجھے بتائیے کہ عدالتوں کے آرڈر ہونے کے باوجود یہ این او سی بار بار کیوں کینسل کی جا رہی ہے؟ اصل اس کی وجوہات کیا ہے یا کیا اصل میں؟ دیکھیں بے ایمان ہیں، یہ جو بیوروکریسی ہے یہ غلام بنی ہوئی ہے ان کٹ پتلیوں کی۔ میں یہاں قائم نہیں ہوں، یہ میری کانسٹیچوئنسی ہے۔ یہ پرائم منسٹر ہاؤس میں میرا ایک پولنگ اسٹیشن تھا جہاں یہ پریزیڈنسی کے امپلائیز، پرائم منسٹر کے امپلائیز، ڈپلومیٹک انکلائیو اور یہاں کے سارے ان لوگوں نے جو ووٹ دیا ہے بہت بڑی لیڈ سے میں یہاں سے بھی جیتا ہوں۔ اس پورے اسلام آباد کی تینوں سیٹیں ہم جیتے ہیں۔ ان کٹ پتلیوں کو مسلط کر دیا گیا۔ اب وہ کٹ پتلی یہ برداشت نہیں کر سکتے کہ جب ان کو جلسے کی اجازت دیں گے تو پورا نہ صرف اسلام آباد نکلے گا، پورا پاکستان آئے گا۔ آپ نے ثوابی کا جلسہ دیکھ لیا۔ تو اب یہ ڈرتے ہیں، اس ڈر اور خوف کی وجہ سے انہوں نے یزیدیت کا ماحول پیدا کیا ہوا ہے، جس کے لیے ہم یہ بجا طور پر یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے آئینی حقوق پہ ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے، جس کے لیے ہم قانون کا راستہ اڈاپٹ کر رہے ہیں اور انشاءاللہ اس کو جاری رکھیں گے۔ خواہ یہ کریک ڈاؤن کریں، ہمیں گرفتاریاں کریں، یہ شیلنگ کریں، کچھ کریں۔ کل ہمارا جلسہ ہوگا، ہم نے روکنے کی کوشش کی تو ہر گلی محلے میں ہوگا، ہر روڈ کے اوپر ہوگا، اس جگہ کے بھی ہوگا، اور جہاں جہاں ہمارے کارکن پہنچے گے وہاں انشاءاللہ ہم اگلا عمل کیا آپ کا؟ دیکھیں نہیں کھلے گا تو ہم نے اپنا فرض ادا کیا۔ کل صبح 8 بجے پھر ہم یہاں بیٹھے ہوں گے اور ہم انشاءاللہ تعالی عدالت کے پاس ہماری آخری آپشن ہوتا ہے وہ بھی ہم اویل کریں گے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم کوئی کمزوری دکھائیں گے اور ہم جلسہ منسوخ کریں گے۔ ہمیں اب کوئی جلسہ منسوخ کرنے سے نہیں روک سکتا اور یہ کوئی نہیں کہہ سکتا کہ ہم جلسہ منسوخ کریں گے۔ یہ اپنا حکم نامہ واپس لے سکتے ہیں۔ انہوں نے کیا کہا ہے کہ ہم آپ کو سیکیورٹی نہیں دے سکتے۔ بھائی سیکیورٹی دینا تمہارا فرض ہے، ہم نہیں مانگتے آپ سے سیکیورٹی، نہ دو ہمیں۔ بھائی جلسہ کرنا ہمارا حق ہے اور عدالت نے یہ کہا ہے کہ سیکیورٹی دینا ان کا فرض ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ ان کے پابند ہیں سیکیورٹی کے۔ آپ اپنے جلسے جلوس کریں، اپنے ورکر کنونشن کریں، آپ کا حق ہے۔ جو آئین حق دیتا ہے اس کو کوئی سبارڈینیٹ آفیسر اس کو کینسل نہیں کر سکتا۔ شعیب شہین صاحب، پاکستان ایک ایٹمی پاور ہے اور دنیا کی 7ویں 8ویں بڑی ایٹمی طاقت رکھتا ہے۔ سیکیورٹی بارڈرز کے اوپر بھی بڑی اچھی ہیں۔ گزشتہ دن ہم نے دیکھا کہ مذہبی جماعتیں یہاں پہ 4 گھنٹے پیدل مارچ کر کے ریڈ زون آئی تھیں تو سیکیورٹی کوئی نظر نہیں آئی۔ اچانک آپ کی سیکیورٹی کے اوپر کیا وجوہات ہیں جن کی بنیاد کے اوپر پاکستان تو ایک سیف ملک ہے، اپنے ملک کے باشندوں کے لیے، شہریوں کے لیے سیکیورٹی نہیں ہے؟ دیکھیں یہ ڈس آنیسٹ ہے۔ ایک طرف کہتے ہیں جی بنگلہ دیش کے ٹیم آئی ہوئی ہے، بھائی وہ تو یہاں ہے سرینا میں ہے، پھر کہا جی ریڈ زون ہے۔ بھائی ریڈ زون میں تو لوگ آ کر کے یہاں جلسے جلوس کر کے چلے گئے ہیں، ہم تو 30 کلومیٹر دور کر رہے ہیں اور آپ نے ہمیں وہ جگہ دی ہے۔ ہم تو یہ جگہ نہیں مانگتے تھے، آپ کو پتہ ہے ہائی کورٹ میں لاسٹ ٹائم میں نے میاں گل حسن زیب صاحب کو کہا کہ ہمیں F9 پارک دو یا ہمیں پشاور روڈ دو جہاں ہم نے مولانا فضل الرحمان کو اجازت دے رکھی تھی، یا پریڈ گراؤنڈ دو جہاں ہمیشہ جلسے ہوتے ہیں۔ انہوں نے نہیں دیا، عدالت نے بھی ہمیں کہا جی وہاں چلے جاؤ۔ اب ہم نے عدالت کے حکم کی پابندی کی، ان کے آرڈر کی پابندی کی، لیکن آج جو کچھ ہمارے ساتھ ہو رہا ہے یہ بے ایمانی ہے، یہ ڈرتے ہیں، ان کو خوف ہے۔ انشاءاللہ تعالی جلسہ بھی ہوگا اور ان کو سمجھ آ جائے گی کہ انہوں نے جو غلط کام کیے ہیں تو ان کو خلاف تو انہیں عدالت بھی لگی۔